इंडिया को अभी सबक सिखाया जाए। हम पिछले 20 साल से इनके टेररिज्म के ऑपरेशन भुगत रहे हैं। कोई इसने मजम्मत नहीं की जब हमारी ट्रेन पे हमला हुआ है, एक लफ्ज नहीं कहा, इसलिए कि ऑपरेशन ही आपका था। उस वक्त तो आपको नहीं नजर आया। और जितनी भी आपने टेररिज्म के वाक़यात किए हैं आज तक तमाम रिकॉर्ड पे हैं, और हर टेररिज्म के वाक़े के पीछे आपकी प्लानिंग होती है। एक एक इवेंट, एक एक टाइम आप लोगों ने प्लान किया होता है। ये आरा के पेपर आज जो पब्लिश हुए हैं इस वाक़े के, उसमें सारी डिटेल दी हुई है कि कितने बजे किस दिन आपने क्या करना है। इस मरतबा तो कमाल ही हो गया। वो जो हमने प्रूफ सामने ले आए हैं वो तो कमाल है सर। मैं भी बात का समझता था शायद ये अफसाना है सर। सारी दुनिया कह देते हैं, सारी दुनिया को पता है। मैं चैलेंज करता हूँ इंडिया को, इंडिया के तमाम शोबों को, इंक्लूडिंग मोदी। मैं मोदी आपको चैलेंज करता हूँ, आप साबित करें कि ये वाक़या आपका नहीं है। मैं साबित करता हूँ ये वाक़या आपका है। डॉक्यूमेंट देता हूँ, एविडेंस देता हूँ, टाइम देता हूँ। ये पहलगाम वाला टोटल वाक़या आपका है। यानी आप उन 4 बंदों से, आपकी 6 डिवीजन उधर फोर्स है और आप 4 बंदों को अभी तक ट्रेस करके या उनको फारिग नहीं कर सके या उनको ला नहीं सके सामने। आपने किस बेस पे पाकिस्तान का नाम लिया? किस बेस पे पाकिस्तान? आपने 10 मिनट के अंदर अंदर आपका मीडिया ऑलरेडी सारे को कागज 2 दिन पहले मिल गए हुए थे कि आपने ये लाइन बोलनी और ये बोलनी और ये कहनी है। तमाम टोटल बोगस वाक़या है, आपने किया है, आपको भुगतना पड़ेगा। इंडिया की आवाम को और फौज को खड़े होकर मोदी का हिसाब किताब लेना चाहिए। मोदी का हिसाब किताब लेना चाहिए। इंडस वाटर ट्रीटी में पानी चोरी करने के लिए तुम ये ड्रामा कर रहे हो। चले मियां साहब, मकबूजा कश्मीर से एक वफ्द आया था जर्नलिस्ट का, कुछ अरसा गुजर गया। उनमें मुसलमान भी थे ज़्यादातर, और हमने उनको कुछ सवाल बड़े तेज़ किए। ज़्यादातर का लुबे लुबाब उसका ये था, मुख्तसरन बात कर रहा हूँ, कि उन्होंने कहा जी कि आपने मकबूजा कश्मीर के बारे में हमें वो कहने लगे, इल्ज़ाम लगाने लगे कि इसके बारे में आप हवा ज़्यादा बनाते हैं, इतना मज़ालिम नहीं है वहाँ पे। हम उनकी तरफ देखते रह गए कि भाई ये मुसलमान भी हैं, मकबूजा कश्मीर में मजबूर भी हैं, मकहूर भी हैं, लेकिन ये किसकी आवाज़ हैं? मुझे अब यह ख्याल आ रहा है कि वहाँ के मीडिया का 90% से ज़्यादा जो हिस्सा है या बिका हुआ है या झुका हुआ है, या बाबरी मस्जिद हो, 370 का रेवोकेशन हो, 35A का हो, मकबूजा कश्मीर में जबर। मीडिया का तो ये काम नहीं होता कि उसमें वो हुकूमत के हर गलती को एंडोर्स करता जाए। असल में देखें, वो उन्होंने जब से ये कश्मीर का इशू चल रहा है, आप देखें कि हमेशा से वहाँ पे जो हुकूमत रही, वहाँ पे जो सिलसिला रहा है, कंट्रोल तो उन्हीं कर रहा है, मीडिया पे भी, और जो बाकी सारे मामलात हैं, यानी मीडिया वहाँ कंट्रोल्ड है इज्तिमाई तौर पे। दूसरा तो कोई 1-2 अच्छे होंगे, कोई होगा तो उसको तो वो आज तक वो बाहर ही नहीं आने देते, पकड़ के उठा के जिन लोगों को जेलों में डाला हुआ है, उनका कसूर क्या है? इसका मतलब वहाँ पे भी टीका एक्ट है कोई? बिल्कुल। आप देखें कि वहाँ पे अभी जो इस खास तौर पे जो अभी वाकई की जिस तरफ करन साहब ने जिस तरह खूबसूरत अंदाज में उसको सारा बताया है, मुझे ये बताएं कि हम लोग इस वक्त हमारी वो जो मुसलमान आबादी है, जो कश्मीरी हैं, जो हमारे भाई हैं, जो हम कहते हैं कि आपने उस पर जो है ना वो एक कब्जा किया हुआ है, कभी हम चाहेंगे कि उनका माशी कत्ल करें? वहाँ पे सियाहों को कुछ कहना, मुझे ये बताएं कि ये सियाहत के ऊपर है, वहाँ पे उनका रोजगार का जो ज्यादा दारोमदार है वो सियाहत पे ही है ना। कश्मीर के अंदर इस वक्त जो मामला थे, जो माशी उनका इसके बाद आप देखें कि कितने लोगों का माशी कत्ल हुआ इसके बाद, कि वो वहाँ पे अब कोई सियाहत वाला मामला होगा इस वाक़े वो तो पता नहीं, कई साल लग जाएंगे, कई साल लगेंगे। वो हम तो कभी ये सोच भी नहीं सकते कि एक तो हमारे उन पे वो जुल्म जो है ना ऑलरेडी हो रहा हो, और हमारी तरफ से कोई इस तरह का वाक़या हो, और उन पे इस तरह से जो आज उनके घर गिराए जा रहे हैं, जिस तरह से वहाँ पे उनके साथ जुल्म इस वक्त हो रहा है। मियाँ साहब, इस वक्त अगर आपको वो नज़र कहीं पे मिल जाती हैं कुछ चीज़ें सोशल मीडिया पे सामने, बड़े मज़ालिम ढाए जा रहे हैं इस वक्त वहाँ के पकड़ के जो लोगों के घर मस्मार किए जा रहे हैं, लोगों को गायब किया जा रहा है। हम तो ये अफोर्ड ही नहीं कर सकते किसी सूरत भी कि हम जो है ना कश्मीर के अंदर इस तरह की कोई बात हो। और जो बाकी करन साहब ने अभी बताया, कुछ तंजीमें जो थी जो किसी जमाने में वहाँ पे काम करती नहीं है, उनको तमाम को यहाँ पाकिस्तान के अंदर हमने बैन कर दिया। हम उनके बिल्कुल जो है ना ठिकाने, यहाँ पे हर चीज़, अभी देखें, कभी आपने उनका कोई नाम सुना हो? एक ज़माना था कि जब किसी खास एक जो है ना वो ताकत का पीछे हाथ था, तो वो लोग जो है ना वो हमारे लिए बड़े हर जगह के ऊपर एक बड़ी उनको पजीराई मिलती थी। आज मुझे कोई बंदा बता
دیں کہ وہ ان میں کوئی بندہ جو ہے نا وہ کسی میڈیا پہ یا کسی جگہ پہ یا کسی ان کی کوئی بات بھی سنتا، ان کا کوئی نام بھی لیتا. میاں صاحب ایسا تو نہیں ہے کہ ہم نے کسی کے دباؤ پہ کیا. میرا خیال ہے کہ پاکستان کی ریاست نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اگر ہم نے کوئی ایکشن لینا ہے تو ہم من حیث الریاست کریں گے. بالکل نہیں، ہمارے پاس ایک پوری آرگنائزڈ فورس ہے. اصل میں وہ جو ہمیں کیا ضرورت ہے جی ایک یونٹ، دو یونٹ، تیسرا. جو بات کرن صاحب نے کی ہے نا وہ بڑی خوبصورت ہے کہ ہم نے یہ فیصلہ ہی کر لیا ہے کہ ہم نے یہ اگر جو کرنا ہے ریاست خود کرے گی، سب کی مشاورت سے. اس طرح کا کوئی کام کرنا ہی نہیں ہے، ہمیں یہ ضرورت ہی نہیں ہے. ہم جو ہے نا 4 جنگیں لڑ کے ہمیں یہ سبق ہم نے حاصل کر لیا ہے کہ جناب کیونکہ ہم تو خود دہشت گردی کا شکار ہیں. ہم تو اپنے جو ہے نا کبھی یہ چاہیں گے نہیں. ہر روز جو ہے نا ہم لوگ جو ہے نا وہ آپ دیکھیں کہ جوانوں کی جو ہے نا وہ روز شہادتیں ہو رہی ہیں. ہم وہ باڈیاں ان کی جو ہے نا وہ اٹھا رہے ہیں. ہم تو روز جنازے جو ہے نا وہ پڑھ رہے ہیں. ہمیں یہ بتائیں کہ ہم کہاں یہ افورڈ کر سکتے ہیں. ہم تو یہ چاہتے ہی نہیں ہیں. ہم تو چاہتے ہیں کہ امن ہو. اور یہاں پہ جو آج یہاں دونوں ملکوں کے اندر اس وقت حالات ہیں لوگوں کے، جو اس وقت معاشی معاملات ہیں ان کو دیکھیں. آپ دیکھیں نا کہ یہاں پاکستان کے اندر خاص طور پہ انڈیا کا تو ہمیں آج بھی پتا ہے کہ کروڑوں لوگ جو ہے نا آج بھی ان کے پاس رہنے کو جگہ نہیں ہے، ٹوائلٹس یہاں پہ آج ہم بھی اس طرف جا رہے ہیں آہستہ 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 آہستہ. ہمارے ساتھ جو ہو رہا ہے اس وجہ سے ہم افورڈ ہی نہیں کر سکتے. جبکہ آپ دیکھیں کہ بلوچستان کے اندر جتنے بھی کام ہیں، جتنی بھی وہ آرگنائزیشن ہیں جن کو جو BLA وغیرہ جتنی ساری کو سپورٹ کون کر رہا ہے، وہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. ان کے پیچھے کون کھڑا ہے، وہاں پہ پیسہ سارا انویسٹ کون کر رہا ہے. اور افغانستان سے جو پچھلے دنوں در اندازی ہوتی ہے اس کے پیچھے کون ہے، وہاں پہ کون ساری انویسٹمنٹ کر رہا ہے. انڈیا نے راہ نے تو اوپن یہ سب کچھ ہو رہا ہے. یہ تو کوئی کسی کے سامنے، اور یہی بات ان کے میڈیا کو بھی دیکھنا ہوگا. بلکہ وہاں سے آوازیں اٹھ رہی ہیں، وہاں عام آدمی جو ہے نا انڈیا اب کوسچن کر رہا ہے، ہندو بھی. اور خاص طور پہ میں یہ سمجھتا ہوں ہماری حکومت کی ایک اور وہاں کے غیر مسلم بھی آپ کہہ رہے ہیں. میں کہتا ہوں سکھوں کے لیے جو پاکستان نے اس وقت بڑا اچھا، ان کے جو یہاں پہ آئے ہوئے تھے لوگ، ان پہ کوئی پابندی نہیں لگائی. اور اس کا کتنا اچھا یہ ہوا ہے کہ انہوں نے بالکل کھل کے پاکستان کے حق میں نعرے لگائے ہیں وہاں پہ. اور انہوں نے اپیل کیا باہر سے کہ بھی ہماری فوج کے اندر جو انڈیا کی فوج کے اندر وہ کم سے کم جنگ میں حصہ نہ لیں، پاکستان کے ساتھ وہ جو ہے نا حصہ نہ لیں. تو میں سمجھتا ہوں اس وقت اس چیز کی ضرورت ہے، ان کو بھی سوچنے کی ضرورت ہے. کرن صاحب اس وقت جو ایویڈنس دیے گئے ہیں بڑے، ابھی تو DGISPR نے کچھ پریس کے ساتھ شیئر کیے ہیں، اور میرا تو خیال ہے آپ کے علم میں ہوگا، نوٹس میں، تو ایویڈنس تو ہمارے پاس اس سے زیادہ ہے. سر ہمارے پاس مکمل ایویڈنس ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آخری وارننگ ہے انڈیا کو، مودی کو اور اس کی راہ کو. دیکھیے ہمیں مجبور نہ کریں کہ ہم آسام لبریشن آرمی، ہم بنگال لبریشن آرمی، ہم پنجاب لبریشن آرمی، ہم کشمیر لبریشن آرمی، ہم مسلم لبریشن آرمی انڈیا کے اندر شروع کرائیں. ہمیں مجبور نہ کریں، ہم نہیں کرنا چاہتے. بہتر ہے نہ. اور یہ ہم 5-7 حصے بھی انڈیا کے توڑ کے علیحدہ آزاد کر کے ملک نہیں بنانا چاہتے. یہ شرارت، یہ چیپٹر بند کر دیں، اکانومی کی طرف آئیں. ہم چیلنج دیتے ہیں آپ کو، ہمارے ساتھ اکانومی کی جنگ لڑے.